करंट अफेयर्स विद नदीम भट्टी, मेज़बान डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करंट अफेयर विद नदीम भट्टी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल। नाजरीन, आज का हमारा जो मौजू है, बड़ा अहम मौजू है, पाकिस्तान और मादनियात। पाकिस्तान कुदरती वसाइल और मादनियात से माला माल है, मगर हम इनसे फ़ायदा हासिल क्यों नहीं कर पा रहे, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ नदीम भट्टी साहब मौजूद हैं। जी नदीम भट्टी साहब, बताइएगा कि क्या वजह है कि पाकिस्तान में कुदरती वसाइल और मादनियात के बेशुमार ज़खायर हैं, मगर हम इनसे फ़ायदा क्यों नहीं हासिल कर पा रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। पाकिस्तान के मुताबिक अगर बात करें, पाकिस्तान में मादनी ज़खायर की बहुत बड़ा ज़ख़ीरा ऑब्जर्वेशन के मुताबिक, जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ये पाकिस्तान में मौजूद है। इस पर अगर कंसिडर किया जाए तो ये 6 लाख मरबा किलोमीटर के ऊपर ये इसकी पूरी तादाद मौजूद है, जिसमें बहुत कीमती धातें, बहुत कीमती जो मादनी तेल, सोना, तांबा और लोहा, इनकी बहुत सी अफादियत है। जिसके अगर बात करें तो पाकिस्तान में तकरीबन कैलकुलेशन के मुताबिक 5000 ऐसी खाने मौजूद हैं जिसमें हम मादनियात को निकाल कर, इस्तेमाल मिलाकर ज़्यादा से ज़्यादा अपनी सनतों को और अपने अच्छे कामों की बेहतरी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसमें बात करें कि अगर इसकी डेवलपमेंट के बारे में, तो इसकी डेवलपमेंट और रिसर्च और डेवलपमेंट पे ऑब्वियसली इस पे अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट आती है। पाकिस्तान एक गरीब मुल्क होने की हैसियत से इसकी अहलियत नहीं रखता, तो ऑब्वियसली उसको यही चाहिए कि वो अपने हमसाया ममालिक, ख़ास तौर पे चाइना या कनाडा या किसी भी ईरान से मिलकर इस प्रोग्राम के ऊपर काम करे कि पाकिस्तान में छुपे ख़जाने मौजूद हैं, उनको निकाल कर अपने वसाइल के मुताबिक, अपने अंदाज के मुताबिक काम करे और ज़्यादा से ज़्यादा इससे मुस्तफ़ीद हो और इंसानी ज़िंदगी बेहतर बन सके। अच्छा बट साहब, हमारे नाज़रीन को ये भी बताएं कि पाकिस्तान में सोने के ज़खायर के हवाले से आप क्या कहेंगे। इस सिलसिले में बात करेंगे कि अगर यूएसए और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक अगर सर्वे हुआ था तो उसमें तकरीबन 1297 टन सोना पाकिस्तान की ज़मीनों के नीचे मौजूद है, लेकिन उसको निकालना ही एक फ़न और एक बहुत बड़ी महारत का काम है। लेकिन इस सिलसिले में अगर बात करें कि 2010 में टीसीसी कंपनी के जब मुआहिदा किया गया तो उन्होंने तकरीबन 7800 किलोग्राम सोना निकालने की निशानदेही की थी, लेकिन वसाइल प्रोग्राम में तब्दीली, जिसकी वजह से ये प्रोग्राम कंटिन्यू हो सके, इसलिए हम सोने से ज़्यादा मुस्तफ़ीद नहीं हो सके। अगर इस सिलसिले में बात करें रिकॉर्डिंग के रेफरेंस से, तो इसमें तकरीबन 482 टन सोना के ज़खायर पाकिस्तान में सोने के मौजूद हैं। 482 टन? जी 482 टन सोना पाकिस्तान में मौजूद है। लेकिन सबसे बड़ा मसला है कि इनको निकालने का प्रोसीजर इतना लेंथी और इतना मेहनत तलब और केमिकल से भरपूर और मशीनरी से भरपूर है कि इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करना एक बहुत बड़ी लागत का लेवल बनता है। अगर हम चाइना से या किसी मुल्क से साथ इश्तराक के साथ ही काम करें, तो मैं समझता हूँ कि जो केमिकल, जो ज़मीनी या पथरीली चीज़ों में सोने के ज़रात मौजूद होते हैं, कि उनको केमिकल के प्रोसीजर से कंसीव करके सेपरेट किया जाए या मशीनरी के साथ उनको ड्रिल किया जाए, तो इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा आता है। बेहतर है कि हम किसी मुल्क के साथ इश्तराक करें और उसकी परसेंटेज तय करके इस चीज़ों को निकाल कर, छुपे खजानों को निकाल कर ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो सकें। अच्छा बट साहब, ये भी बताएं कि पाकिस्तान में लोहे के जो ज़खायर है, इससे हम कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, आयरन या लोहे के ज़खायर पाकिस्तान में इसकी बहुत बड़ी क्वांटिटी ज़मीन मौजूद है। इसका सबसे बड़ा अच्छा ऑब्जेक्टिव हमारी जितनी मुल्की तरक्की की बेहतरी में इस्तेमाल करके इसकी तरक्की की एक कामयाबी की ज़मानत समझा जाता है। अगर सर्वेस के मुताबिक बात करें, क्योंकि ये जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक हम कंसिडर और कंसीव कर सकते हैं कि उन लोगों के सर्वे भी इतने डीप सर्वे हैं, उसके मुताबिक तकरीबन 427 टन जो है लोहा है, जिसको हम आयरन कहते हैं, वो पाकिस्तान में मौजूद है। लेकिन अगर इसको कंटिन्यूसली अगर हम निकालते रहें, तो हम रिसर्च के साथ इसकी ओबियसली 427 टन है, तो इससे बेहतर चीज़ें हम निकाल सकते हैं। लेकिन अगर हम कंपैरेटिवली इसकी बात करें दूसरी दुनिया के साथ, तो पाकिस्तान में जो तस्लीम शुदा ज़खायर हैं, उनकी तकरीबन 48 बिलियन टन के ज़खायर मौजूद हैं। और अगर इस तरह ब्राज़ील से बात करें तो उसमें तकरीबन 29 बिलियन टन, और इसके साथ साथ रूस की बात करें तो उसमें तकरीबन 23 बिलियन टन के जो ज़खायर वो है मौजूद हैं। इसमें भारत,
چین اور یوکرین بھی مختلف نمبروں پہ موجود ہیں، لیکن سب سے زیادہ یہ جو میں ممالک کی بات کر چکا ہوں اور پاکستان، ان میں سے یہ ایک بہت قیمتی دھات ہے کہ اگر اس کو نکال کر اپنی صنعتوں میں مولڈ کر کے، جس طرح گاڑیاں بنانے کی صنعتیں ہیں، موٹر سائیکل بنانے کی صنعتیں ہیں، یا کوئی مشینری پلیٹ بنانے کی صنعتیں ہیں، اگر اس کو اس طرف کنسیو کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں باہر سے منگانے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے ملک میں پیدا کر کے زیادہ سے زیادہ چیز کمپیکٹ اور کلیئر بنا کے ہم اس کو نہ تو صرف اپنے پاکستان میں استعمال کریں اور اس کو ایکسپورٹ کریں، تو اوبیسلی ایکسپورٹ سے ہماری ایکسپورٹ کی اور جو شرح نمو ہے وہ ڈفرینس بھی آئے گی اور ہمارے جی ڈی پی کا ریٹ بھی بہت بڑھے گا۔ بٹ صاحب، آئل اینڈ گیس کے پاکستان میں دوسرے بڑے ذخائر ہیں، اس میں پالیسی ساز ادارے اور بزنسمین مل کر کیسے بہتری لا سکتے ہیں؟ اس میں قدرتی گیس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب اگر بات کریں تو اوبیسلی اس کا جو پہلا مقام بلوچستان میں سپی کی جگہ سے یہ پہلی دفعہ تقریباً 1956 کے قریب یہ اس کی دریافت ہوئی، تو آہستہ آہستہ ان ذخائر کے نکالنے میں جب پائپ لائن کے ساتھ کام کیا گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پاکستان میں زیادہ سے زیادہ انڈسٹری نے اس چیز سے استفادہ بھی کیا۔ اور اگر پاکستان میں اس کے ذخائر کا اندازہ لگانے کی کوشش کریں تو پاکستان میں 2,47,00,000 کیوبک فٹ کے ذخائر پاکستان میں موجود ہیں، بے شک یہ تقریباً دنیا میں 30ویں نمبر پہ موجود آتے ہیں، لیکن آبادی کے لحاظ سے اگر بات کریں تو یہ تقریباً 5ویں نمبر پر یہ ہمارے پاکستان میں یہ ذخائر موجود ہیں کہ اگر ہم ان گیسز کو نکال کے یوٹیلائز کر کے پائپ لائن سے اپنی انڈسٹری کی طرف کنسیو کریں تو نہ صرف ہمارے گھریلو استعمال کے لیے بہتر سے بہترین کام ہو سکتا ہے، اور انہی چیزوں کو اگر ہم اپنی موٹر لائن میں جو فیول، اوبیسلی فیول کی قیمت ڈالر کی وجہ سے بہت زیادہ ہو چکی تھی، لیکن ماشاءاللہ جو ایک ملکی حالات میں جنرل عاصم منیب صاحب نے جو بھی کام کیا اس سے یہ بہتر سے بہترین ہونے کی طرف جا رہی ہے۔ میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، بلکہ اور سلامتی کی دعا بھی کرتا ہوں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بات کی جائے کہ اگر ان ذخائر کے ساتھ ہم مستفید ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ذخائر کے ساتھ جتنے چینلز چلیں، نہ تو اس سے اچھی نہ تو ہماری گھریلو سازی، ہماری جتنی ہماری بڑی انڈسٹری کی فیکٹریاں ہیں اس سے ہم چلا سکتے ہیں، اور خاص طور پہ ہم یاد رکھیے گا اپنی جو موٹر کاریں یا جو بسیں یا فیولنگ سسٹم پہ جو کام کر سکتے ہیں ہم مناسب پرائس پہ، کیونکہ ہم امپورٹ کریں گے تو امپورٹ کا ریٹ اوبیسلی بڑا ریٹ ہوگا، تو ٹیکسز کے ساتھ جب ہم عوام کو دیں گے تو عوام اس چیز کی حامل نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم ریسرچ کرنے کے بعد پاکستان میں اس چیز سے مستفید ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی آبادی تقریباً 24 کروڑ سے بہت زیادہ ہو چکی ہے، زیادہ سے زیادہ لوگ سہولت مانگتے ہیں، موٹر کار کا استعمال چاہتے ہیں، تو اگر قدرتی گیس کے یا ان گیسوں کے ذخیرے سے ہم مستفید ہوں تو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں ایک بہت اچھا ایک ترقی کا انقلاب آ سکتا ہے۔ صاحب، ملک خدا داد میں قدرتی معدنی ذخائر کی کمی نہیں، پھر ہم اغیار کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ اور دیکھیے اس سلسلے میں بات یہ کرنی پڑے گی، پاکستان کے ایکسپورٹ ریٹ، پاکستان کے امپورٹ ریٹ، اس میں اوبیسلی ڈفرینس ہے۔ پاکستان کے جو وسائل ہیں وہ 24 سے 26 کروڑ لوگ ہی کھا جاتے ہیں۔ ہمارے پاس بجٹ میں جو بھی چیزیں لگتی ہیں، بجٹ میں جتنی ایک فنڈ کی ایلوکیشن ہوتی ہے، اس فنڈ کے لیے ان ذخائر کو ڈھونڈ کر زیادہ سے زیادہ عام عوام اور پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کی انڈسٹری کے لیے اس کی ڈائیورشن ہونی چاہیے، لیکن جب ہمیں اس چیز کی ڈائیورشن نہیں ملتی، مختلف برحال میں تقریباً 45 سالوں میں اگر آپ آبزرو کریں، 45 سالوں میں جتنے بھی سیاسی لوگ، سیاسی کارکنوں یا سیاسی جماعتوں نے آ کے پاکستان میں کام کرنے کی کوشش کی، بقول ان کے کہ انہوں نے خدمت کرنے کی کوشش کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹاپک کے اوپر جو خدمات ہوئی ہیں وہ آپ کے سامنے ہی ہیں۔ نہ تو اس سلسلے میں کہ پاکستان معدنی تیل سے، فیول سے، آئل سے مستفید ہو سکا، نہ خود کفیل ہو سکا، اور نہ ہی ہماری یہ جو قدرتی گیس ہے اس سے زیادہ قدرتی کفیل ہو سکا۔ اس لیے ہمیں قطر، سعودی عرب یا ایسے ملحقہ ممالک سے یہ چیزیں LNG کے طور پہ امپورٹ کر کے اپنی انڈسٹری کو چلانے میں معاونت کا کردار کرنا پڑتا ہے، جس سے یہ مہنگی پڑتی ہے، اور مہنگی پڑنے کے ساتھ ایکسپورٹیبل نہیں رہتی۔ جو چیز ہم نے منگا کے کھا کے اس کا قصہ ہی ختم، تو یہ اس کا آبجیکٹیو نہیں ہے کہ کاروبار کی دنیا میں اگر آپ کوئی چیز سستے داموں لے کے اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، ایکسپورٹ اور آپ کی امپورٹ کا جو ڈفرنس ہے، اگر وہ شرح نمو بڑھتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی حقیقی ترقی کا یہی راز ہے۔ مطلب ملک کی ترقی اور غربت میں کمی کے لیے
हम कुदरती वसाइल से कैसे इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं? देखिए डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमारे मुल्क में ब्यूरोक्रेट्स और जो टेक्नोक्रेट्स को ये चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी पॉलिसीज़ बनाएं कि जिससे हम इन चीज़ से मुस्तफ़ीद हो सकें। अगर चाइना या कनाडा हमसे कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है हैवी मशीनरी, हैवी केमिकल्स, हैवी मैन्स पावर के साथ यहाँ मुस्तफ़ीद होकर काम करने की कोशिश करते हैं, तो हमारा एक कॉन्ट्रैक्ट ये होना चाहिए कि अगर जो कंज्यूम करने वाले जो लेबर का लेवल है वो हमारे पाकिस्तान से लिया जाए, पाकिस्तान के लेवल से अगर लिया जाए तो बस इससे भी हमारी गुर्बत ख़त्म होने का एक कंसीव बेहतर तरीका हो सकता है। लेकिन अगर हम प्योरली यही कॉन्ट्रैक्ट करेंगे कि वही आएँ, वही काम करें, अपने लोगों को लाएं और हमारे मुल्कों को इस्तेमाल ना करें, तो फिर याद रखिएगा डॉक्टर साहब, ये जो 78% भी ये गाजर मूली, ये आलू प्याज जो होते हैं, इसी से खा के गुजारा कर सकते हैं। उनकी हालात भी इतने ख़राब हो चुके हैं कि अक्सर अदरक को, प्याज को और टमाटर वगैरह को भी हमें इंपोर्ट करना पड़ जाता है। अगर हम यही चीज़ें एग्रीकल्चर कंट्री होने के साथ इवन गंदम जो है उससे भी हम गंदम की स्टोरेज की बात कर लें तो गंदम की स्टोरेज पास्को लेवल बात करें कि चलो हम किसी अदारे की बात नहीं करते कि उन लोगों ने उसको सही तरीके से प्रिजर्व नहीं किया। गंदम अगर नरम होगी तो वो अच्छा आटा फराम नहीं कर सकती, उसको सेकंड क्लास करके बी क्लास का आटा बनाया गया, तो उसका रेट डिफरेंस है। तो फिर पाकिस्तानी अवाम का क्या कसूर है कि इसने हल्की चीज़ को महंगे दामों खरीदना है। गवर्नमेंट कहती है कि हम इसको इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करने में इतने मसाइल हैं कि अब पता नहीं कौन अपनी कमीशन रखता है, कौन क्या काम करता है, और आवाम को बेहतर चीज़ मिलती है नहीं मिलती, इसकी कोई गारंटी नहीं होती। जी बट साहब, ये बताया कि पाकिस्तान में जो कोयले की खानें हैं उस वाले से भी हमारे नाज़रीन को कुछ बताइएगा। देखिए, पाकिस्तान में कोयले की खानें बहुत बड़ा ज़ख़ीरा, याद रखिएगा, बलूचिस्तान के इस एरिया में चाही और इस एरिया में बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं मच जेल और इसके एरिया के जो सराउंडिंग, अगर आपने ऑब्वियसली आपने बलूचिस्तान को विज़िट किया है तो अगर आप इस पट्टी को देखते हैं कि इनके अंदर जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक दुनिया का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा कोयले की शक्ल में मौजूद है। लेकिन इसको हम इस्तेमाल किस चीज़ में लाते हैं? तकरीबन 85 से 88% कोयले के इस्तेमाल को सिर्फ हम यहाँ ईंटें बनाने वाले भट्टों में इस्तेमाल करते हैं। ईंटें बनाने वाले भट्टों में इस्तेमाल करते हैं तो उससे ऑब्वियसली उसकी साइड इफ़ेक्ट्स में अगर देखा जाए तो काला धुआं है। ऑब्वियसली आज सर्दी की आमद है, स्मोक का ख़तरा है, ऑब्वियसली छाती के मसाइल, डॉक्टरी, जितने बच्चों के मसाइल बढ़ेंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि इन कोयले को अगर ज़्यादा से ज़्यादा बिजली पैदा करने में इस्तेमाल किया जाए तो वो भी हम जो IPPs के थ्रू जो हमने मुआहदे किए हुए हैं, बेशक वो हमारे फ़ायदे में मुआहदे नहीं हैं, लेकिन हम उससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं कि हम कोयले को बिजली बनाने में अगर इस्तेमाल करें तो मैं समझता हूँ कि हम एक खुद कफील या खुद कफालत की तरफ जा सकते हैं। बट इसका तो ये मतलब हुआ कि अगर हम इन कुदरती वसाइल और ये जो ज़ख़ायर हमारे उनसे इस्तेफादा हासिल करें तो हमें तो कोई ज़रूरत नहीं किसी IMF की तरफ देखने की या किसी अगयार की तरफ देखने की। हमारे मुल्क पाकिस्तान को अल्लाह करीम ने तमाम सलाहियतों से नवाजा है। डॉक्टर साहब, बहुत अच्छी बात की। मैं इस चीज़ की बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ कि हम एक गॉड गिफ्टेड ऐसे कंट्री में रहते हैं कि जिसमें 4 मौसम हैं, जिसमें चीनी, चावल, गन्ना, इसकी बड़ी फसलें, खरीफ और फसलें रबी की जो बड़ी फसलें हैं, हम इससे मुस्तफ़ीद होते हैं। लेकिन नागज़ीर वजूहात पे बात करूँगा कि हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी की बात की जाए तो मैं समझता हूँ कि मरीद के से नारोवाल और ये ज़फ़रवाल, ये जितना ज़बरदस्त एरिया है, दुनिया के बेहतरीन चावल इसमें डेवलप होते हैं, लेकिन हमारी इंपोर्ट या एक्सपोर्ट पॉलिसीज़ का इतना डिफरेंस है कि हमेशा हमारा हमसाया मुल्क हिंदुस्तान हमसे एक्सपोर्ट करने में हम कम रेट देकर वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर्स ले लेता है। ख़ास तौर पर मिडल ईस्ट के इलाके में जहाँ तक ये चावल की चीज़ जाती है, मैंने पर्सनली भी ममालिक में जाके विज़िट किया तो जिस स्टोर पर विज़िट किया तो मेड इन इंडिया कंसिडर किया गया। जब इस पे आके पाकिस्तान के चेंबर्स, पाकिस्तान के कम्युनिटी लीडर्स और पाकिस्तान के जितने पॉलिसी मेकर से जब आके बात की तो ऑब्वियसली उन्होंने यही बताया कि इस दफ़ा ज़रूरी अद्वियात के ऊपर ऐसा टैक्स लग गया जिससे रेट बढ़ाना पड़ गया, इस वक्त बीज के ऊपर ऐसा टैक्स लग गया कि रेट बढ़ाना पड़ गया। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को डॉक्टर साहब हमारे इस प्रोग्राम के तहत इस मैसेज देना चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा ये जितनी ज़रूरी अद्वियात हैं, फर्टिलाइज़र्स हैं और जितने ये ऐसे प्रोग्राम्स हैं, ये जो भी चावल को डेवलप करने में बेहतर बनते हैं, उसको इस कॉम्पैक्ट तरीके से और इतने कंसाइज और लिमिटेड रेट्स के ऊपर रखें कि हम एक्सपोर्ट कर सकें। देखिए, अगर इस चीज़ को, अगर हम चावल को ही एक्सपोर्ट नहीं कर सकते तो मैं समझता हूँ कि
हमें फिर एग्रीकल्चर कंट्री कहलाने के लिए लोग क्या कहेंगे कि हम एग्रीकल्चर कंट्री तो हैं लेकिन चावल को एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, लेकिन इन रेट्स की वजह से, इन मसाइल की वजह से हम ना कर सकें तो ये हमारी बदकिस्मती। जी बट साहब, हमारे इल्म में एक बात आई है कि जी कि मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तानी चावल जो है वो दूसरे ममालिक की पैकिंग में वो बिक रहे हैं। डॉक्टर साहब, ये भी बड़ी अच्छी बात की आपने कि ये पिछले दिनों मुझे एक इस चीज़ की भी ऑब्जर्वेशन हुई थी कि हमारे चावल लोग देखिए सस्ते लेकर महंगे एक्सपोर्ट कर देते हैं। इसकी मिसाल आप इससे लगा लें कि आप मादनियात की बात करें तो नमक एक ऐसी चीज़ है कि नमक को पाकिस्तान में इसकी इतनी इतनी बड़ी मादनी खाने हैं कि खेड़ा में जो बट साहब, जी उसी की मैं बात कर रहा हूँ। खेवड़ा में दुनिया का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा नमक का पाकिस्तान में मौजूद है, लेकिन हमारे पास ऐसे वसाइल नहीं, हमारी किसी ऐसी पॉलिसी पे काम नहीं किया गया कि हम उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से निकाल कर यहाँ एक्सपोर्ट के लेवल तक लेके जा सकें। और मुझे बड़े अफसोस से ये बात करनी पड़ती है कि हमसाया ममालिक, जिसमें भारत की बात करूँगा, कि वो पाकिस्तान से नमक इम्पोर्ट करके अप्रॉक्सीमेट 200% ज़्यादा प्राइस लगा के मिडल ईस्ट और यूरोप के इलाकों में एक्सपोर्ट कर रहा है। ये सिर्फ हमारी टेक्नोक्रेसी और हमारी जितनी पॉलिसी मेकर लोग हैं उनके लिए एक लम्हा फिक्रिया और सवालिया निशान है कि अगर हम इसके मुताबिक काम करें तो हम नमक को ही निकाल के अगर एक्सपोर्ट करना शुरू कर दें अच्छे लेवल पे, तो हम बहुत ज़्यादा इस चीज़ से मुस्तफीद हो सकते हैं। बट साहब इवन मैंने कई ममालिक में देखा कि हमारी जो बड़ी आला क्वालिटी की चीज़ें होती हैं, मगर थोड़ा सा हमें अगर तवज्जो करें, हम प्रेजेंटेशन अगर अच्छी कर लें अपनी, तो यकीन माने हम बहुत ज़्यादा सारे मुबादला पाकिस्तान ला सकते हैं। अगर थोड़ा सा पैकिंग की तरफ तवज्जो करें। बड़ी अच्छी बात की डॉक्टर साहब आपने, क्योंकि ऑब्वियसली कि जब आला तलीम के असूल के लिए बात की जाती है, जब हमने आला तलीम MBA लेवल का जो पढ़ा तो उसमें यही कहा कि मॉडर्न चेंजेस आर नेसेसिटी टू मेक अ बेटर बिजनेस। ऑब्वियसली पैकिंग से लेकर डेवलपमेंट से लेकर उसको प्रिक्योर करने से, लेकिन अगर चीज़ यहाँ से पाकिस्तान से एक्सपोर्ट होती है तो उसको ऑब्वियसली उसको बहरी या मतलब बर्री रास्तों से एक्सपोर्ट किया जाता है। अगर उनको उससे एक्सपोर्ट किया जाता है तो उसमें नमी का तासुर ज़्यादा आता है। अगर हमें पैकिंग ऐसी लेमिनेटेड पैकिंग बनाई जाए कि उस पर वो असरात ना करे, तो वो महीने बाद जाके इस्तेमाल हो। ऑब्वियसली 1 महीना उसकी ड्यूरेशन एक्सपोर्ट की हो जाती है। जब वो होलसेल के पास, सेलर के पास जाती है और एंड यूज़र तक पास जाती है तो उसको 6 से 8 महीने लग जाते हैं। 6 से 8 महीने में जब अब बाहर की हमारी स्टैंडर्डाइज पैकिंग नहीं होगी तो ऑब्वियसली हमारे चावल, हमारी गंदम, हमारी दाल या किसी चीज़ के ऊपर जब वो मौसमी असरात के असर पड़ेंगे तो ऑब्वियसली वो सॉफ्ट होंगी, तो वो प्रोसीजर, वो टेस्ट, वो स्टैंडर्ड नहीं डेवलप कर सकते। ऑब्वियसली जब उनकी एग्रीकल्चर स्टैंडर्ड जब ऑब्जर्व होते हैं और दूसरे ममालिक के स्टैंडर्ड ऑब्जर्व होते हैं तो हमारे पाकिस्तान के लेवल को सेकंड लेवल करार दिया जाता है। मैं समझता हूँ इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की अहम ज़रूरत है। जी बट साहब, पाकिस्तान में तांबा या कॉपर के ज़खायर के बारे में क्या कहेंगे? जी डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में तांबा या कॉपर के ज़खायर की तो बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, बहुत बड़ी क्वांटिटी मौजूद है। लेकिन मैं इससे पहले इससे बात करूँगा कि हमारी इंडस्ट्रीज़ में, धातों की इंडस्ट्री में, तारे बनाने की इंडस्ट्री में, या प्लेट्स, मशीनरी की प्लेट्स बनाने में, या मशीनरी के जितने सैंपल्स हैं उसके बनाने में, और ख़ास तौर पे जो हैवी एमुनेशन की गोलियां होती हैं उनके हॉल बनाने में तांबा एक ज़रूरी अहमियत समझा जाता है, जिसकी बहुत ज़्यादा हमारी आर्मी को और हमारे पाकिस्तान को इस चीज़ की बहुत ज़रूरत है। और इसकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में तकरीबन 1350 मिलियन टन से ज़्यादा तांबा निकाला जा सकता है। लेकिन इसके लिए सवाल फिर वही है कि अगर हमारे पास वसाइल हैं, अगर हमारे पास इस लेवल की स्टैंडर्ड की मशीनरी है तो हम इसको निकाल कर मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। अगर इसका हम पाकिस्तान की दूसरी कंट्री के साथ कंपेयर करें तो जनूबी अफ्रीका, चिली की में बात करें तो उसमें तकरीबन 200 मिलियन टन, 200 मिलियन टन के ज़खायर मौजूद हैं। इसमें अगर इसमें ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में तकरीबन 88 मिलियन टन के ज़खायर मौजूद हैं। लेकिन पाकिस्तान की जब बात है तो उसमें 1350 मिलियन टन की एक बहुत बड़ी क्वांटिटी है कि अगर मैं समझता हूँ कि इसको किसी भी, अगर हम अपने इश्तराक, किसी के इश्तराक से भी इसको मुस्तफ़ीद होना चाहें तो मैं समझता हूँ कि सबसे पहले हमें चाइना को ये चीज़ देनी चाहिए। चाइना क्योंकि हमारे करीबी मुल्क है, ईरान को देनी चाहिए ये चीज़ को। ये हमारे इस प्रोग्राम के कोऑर्डिनेशन के साथ बना के ना सिर्फ ये चीज़ें बनाएं तो इसी से बनी हुई चीज़ें हम इनके मुल्कों को भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर हमारा एक्सपोर्ट रेट बढ़ता है डॉक्टर साहब
تو ہم سمجھتے ہیں ہم ایکسپورٹیبل ہو کے ہم اپنی GDP کا ریٹ بڑھا کے پاکستان کو ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکتے ہیں. اور اگر ہم ترقی کی راہ پہ گامزن ہوتے ہیں تو IMF کا دنیا کی کوئی بھی کمپنی جو ہمیں فنڈ فراہم کرتی ہے ہم ان کو فنڈ دینے یا ڈونیٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے. میری دعا ہے کہ ہم اس پروگرام کے تحت ہمارے جتنے پالیسی میکرز ہیں وہ اس پالیسی کو ہماری ان گزارشات کو فالو کریں, اور فالو کرنے کے بعد جتنی معدنی چیزیں پاکستان میں موجود ہیں ان سے مستفید ہوں اور زیادہ سے زیادہ اس کو ایکسپورٹ کر سکیں. جی بٹ صاحب پاکستان کے تیل کے ذخائر کے والے سے بات کریں گے, اس پہ کوئی تبصرہ کیجیے گا. ڈاکٹر صاحب اگر تیل کے بارے میں بات کی جائے تو تیل ایک انرجی کا حصہ ہے, اور یاد رکھیے گا ورلڈ مووز اور انرجی تو اوبیسلی اس کے پیچھے جو ایک خام مال ہے وہ تیل ہے. پاکستان میں تیل کے جو ذخائر ہیں وہ نا اتفاقیہ بات کروں گا کہ بہت لو لیول پہ ہیں, کہ اس پہ زیادہ محنت نہیں ہو سکی. ہم نے ہمیشہ یہی کوشش کی کہ ہم نے کبھی قطر سے, کبھی ایران سے, اور کبھی ہم نے سعودی عرب سے ہی تیل کو امپورٹ کیا, اور ہم نے اپنی طرف کوئی توجہ نہیں دی. اگر ہم اپنی طرف ہی تھوڑی بہت توجہ کرنے کے قابل ہو جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے انرجی کے ذخائر ہیں یہ زیادہ بہتر ہو کے ہم اپنی جتنی ہمارے پاکستان کے انڈسٹریلائزیشن ہے اس پہ اگر استعمال کریں تو پاکستان کی جو پروڈکٹ ہے وہ اوبیسلی کنسائز اور لو پرائز پہ بنے گی, تو جس پہ GDP کے ریٹ میں ڈفرنس آئے گا تو ہماری ایکسپورٹ کے لیول بڑھیں گے. اگر اس میں دنیا کا ایک چھوٹا سا سروے کیا جائے تو وینزویلا دنیا کا سب سے بڑا آئل ڈیولپ کرنے میں اور ڈیولپمنٹ کرنے میں سب سے پہلا وینزویلا ہے, اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ کچھ روپے کا بلکہ 10 روپے سے کم کا اگر لیول لیا جائے تو اس میں پر لیٹر آئل ہے. اگر 10 روپے سے کم لیٹر کا پیٹرول ہو, اس سے اگر آپ انرجی چلائیں, انرجی بنائیں اور دھاتوں والے کام کریں یا اس سے کوئی بھی انڈسٹری کا کام کریں, تو آبویسلی اس کی جو پرسنٹیج ہے آبویسلی اس پروڈکٹ کو ڈیولپ کرنے میں جو اس کی پروڈکٹ کی ایک پرسنٹیج ہے اس کو ہم ڈراپ کریں تو ہماری چیزیں سستی بنیں گی تو سستے خرید کر کے اس کی طلب زیادہ ہوگی تو ہم اس کو ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہو سکیں گے. یاد رکھیے گا کہ کسی بھی ملک کی ترقی اس کی ایکسپورٹس میں ہی ہے. میں اس لیے بار بار ایکسپورٹ کی بات کرتا ہوں کہ اگر ہم ایکسپورٹ سے کچھ کماتے ہیں تو ایکسپورٹ کو اوبیسلی ایکسپورٹیبل لوگوں کو ہم FBR کے تحت ہم ان کو اچھے ٹیکس کی فراہمی اور ان کو اچھی چھوٹ بھی دیتے ہیں. اگر اچھی چھوٹ ملتی ہے تو زیادہ سے زیادہ وہ اپنے ایکسپوئر پیسے کو جب لگاتے ہیں تو اوبیسلی FBR اس کے اگینسٹ ان کی انکم ٹیکس میں یا دوسری ٹیکس میں یہ چیز کنسیو کر کے ٹیکس تو کما لیتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا کہ اس ایکسپورٹ کرنے میں جتنے اذہان اور جتنے انسان نے کام کیا, اوبیسلی انہوں نے کام کیا تو انہوں نے روزی روٹی کمائی تو ایک انسان, ایک مینیجر, ایک کام کرنے والا اپنے 8 لوگوں کو پالنا شروع کرتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ 24 سے 26 کروڑ کی آبادی اپنے وسائل آپ کھانے پہ مجبور ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب بات یہاں صرف یہ ہے کہ جتنے اچھے وسائل اور اتنی اچھی پالیسیز کے ساتھ ہم نے اپنے معدنی تیل یا کسی بھی معدنی ذخائر کو ایکسپوئر دے کے ڈیولپ کر کے اس کو پاکستان میں رائج کرنا اگر چاہتے ہیں, اگر کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگی فردر 100 سال کے لیے آسان سے آسان ترین ہوگی. سب سے بڑا مسئلہ ہمارا پاکستان میں جو یہ ہے وہ آبادی کا ہے. اب خود ہی ہم چیز بناتے ہیں, خود ہی کھا جاتے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا کہ میں ڈرتا ہوں اس چیز سے کہ چائنا کے وزٹ کے دوران میں نے یہ چیز بھی محسوس کی کہ پانی میں چلنے والی جو بھی زندہ چیز, چاہے وہ مینڈک تھا, چاہے وہ کاکروچ تھا یا وہ سانپ تھے, وہ ان سب کو کاٹ کے وہ فرائی کر کے کھا جاتے ہیں کہ ان کے پاس ہے ہی وہی چیز کھانے کے لیے تو اوبیسلی وہ کھا جاتے ہیں. ان چیزوں کو وہ ایکسپورٹ تو کر نہیں سکتے, لیکن زندہ رہنے کے لیے یاد رکھیے گا کچھ نہ کچھ وہ جنگل میں ہے تو اس کو کوئی پھل کھانا پڑے گا یا پتے کھانا پڑیں گے. لیکن دریائی یا سمندری علاقے چائنا کے پاس زیادہ ہیں, تو میں نے اکثر روڈوں کے اوپر ریڑیوں کے اوپر یہ چیزیں فرائی ہو کے کھاتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے. لیکن ہم لوگ کیونکہ مسلم ملک سے بلانگ کرتے ہیں, ہم اس چیز پہ اتفاق نہیں کرتے, تو اس لیے ہمارے زیادہ سے زیادہ کنسنٹریشن اوبیسلی دال, چاول اور گنے کے اوپر زیادہ سے زیادہ ایسی پالیسی بنانی چاہیے کہ کم سے کم بنانے والے ریٹ دے کر تو ہم اس پہ ایکسپورٹ کریں. لیکن اتفاق کی بات ہے کہ آج سے تقریباً 2 سال پہلے کی بات کی جائے تو چینی کے اوپر جس مافیا نے حکومت کی اور عوام کو دنیا کی مہنگی ترین چینیاں پاکستان میں ملنا شروع ہوئی, تو میں سمجھتا ہوں کہ
یہ پاکستان کی عوام کے لیے ایک بہت بڑی سزا تھی. لیکن یہ اوبیسلی ہمیں اچھے لیڈروں کو سلیکٹ کر کے یہ چیز کی پالیسی کی توقع کرنی چاہیے. اگر ہم وینزویلا کے بعد اگر سعودی عرب کی بات کریں گے، سعودی عرب دنیا کا دوسرا ملک ہے کہ جو آئل کو اوبیسلی ڈرل کر کے پروسیجر کر کے اس کی 3 سے 4 چیزوں میں، اس میں کیروسین آئل جو ہائی آکٹین آئل، اور اس کے بعد جتنے آئل کی چیزیں بچ جاتی ہیں جس کو اس کو تار پول جس کو ہم لک کہتے ہیں، ان کو بھی انڈسٹری میں استعمال کیا جاتا ہے. یاد رکھیے گا ریسرچ اور ڈیولپمنٹ اس کا چولی دامن کا ساتھ ہے. جتنی ہم اچھی ریسرچ کریں گے تو اچھی ڈیولپ کریں گے، اچھی ڈیولپمنٹ کریں گے تو اوبیسلی ایک پروڈکٹ سے 4 چیزوں کا استعمال کا جب حصول رکھیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر چیز بے شک وہ مارجن کم دے گی، لیکن وہ اس سے مستفید ہو کے وہی ملک زیادہ مستفید ہوگا اور خوشحال ہوگا. جی ناظرین، آج کا ہمارا جو اہم موضوع تھا پاکستان اور معدنیات، تو بڑی صاحب نے بڑے آسان الفاظ میں آپ کو جو گائیڈ کیا کہ جناب پاکستان میں اللہ کریم نے تمام جو قدرتی وسائل اور معدنیات سے پاکستان کو نوازا ہے. صرف ضرورت اس عمر کیا کہ ہم ان سے استفادہ حاصل کریں، اور استفادہ حاصل کریں گے تو یقین مانیے گا ہمیں نہ کسی IMF کی طرف دیکھنے کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی اغیار کی طرف دیکھنے کی ضرورت پڑے گی. خدا کرے میری ارض پاک پہ اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ سوال نہ ہو. تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ڈاکٹر شاہد استقلال کو اجازت دیجیے گا. پھر ملیں گے کرنٹ افیئر ود ندیم بٹی کے ساتھ ایک نئے موضوع پر. اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال. اللہ نگہبان. کرنٹ افیئرز وتھ ندیم بھٹی، میزبان ڈاکٹر شاہد استقلال. دیکھیے ہر منڈے کو رات 7 بجے نظام ٹی وی پر. رابعہ ویلفیئر ہسپتال، علاج و معالجے کی بھروسہ مند جگہ جہاں ڈاکٹرز اپنی خدمات بہترین طریقے سے انجام دے رہے ہیں. یہاں ہر بیماری کی تشخیص کی جاتی ہے. رابعہ ویلفیئر ہسپتال. مزید معلومات کے لیے ہمارے کسٹمر کیئر نمبر پر کال کریں